Hello and very warm welcome to Name English. Hello friends, hope you all are doing well. आज हम पढ़ेंगे मॉडल वर्ब में, इसके अलावा मे की यूजेज भी डिस्कस करेंगे, यानी मे कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल होता है। यूजेज नंबर 1 है मे की। मे इज़ यूज्ड टू शो रिक्वेस्ट्स एंड परमिशंस इन फॉर्मल वे। मे हमें दिखाता है रिक्वेस्ट्स और परमिशंस, और वो भी फॉर्मल वे में। फॉर्मल वे मतलब जब हम किसी ऑफिशियल अथॉरिटी से परमिशन और रिक्वेस्ट मांगते हैं। ऑफिशियल अथॉरिटी सपोज तहसीलदार होगा, एसएचओ होगा, प्रिंसिपल होगा, टीचर होगा। जब हमें इन अथॉरिटी से रिक्वेस्ट करनी होगी या परमिशन मांगनी होगी, वहाँ पर हम मे का इस्तेमाल करते हैं। रिक्वेस्ट में इंसान का खुद का फ़ायदा होता है जो बंदा रिक्वेस्ट करता है। सपोज़ मैं आपसे कहता हूँ मेहरबानी करके मेरे लिए चाय का कप लाओ, इसमें मेरा बेनिफिट है। अब मैंने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं। एग्जांपल नंबर 1 है मे आई कम इन सर, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ जनाब। यहाँ पर एक परमिशन है और मैं टीचर से परमिशन मांगता हूँ। अब मैं शुरुआत में आया, जब भी मॉडल वर्ब शुरुआत में आता है वो क्वेश्चन बनाता है ऑब्जेक्टिव सेंटेंस के बगैर। एग्जांपल सेकंड मैंने ली मे वी आस्क सम क्वेश्चंस, क्या हम चंद क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। यहाँ पर हम परमिशन भी मांगते हैं और रिक्वेस्ट भी है, क्योंकि हम जब क्वेश्चंस पूछेंगे हमें आंसर मिलेगा, फ़ायदा हमें होगा। यहाँ पर एक परमिशन भी है और एक हिसाब से रिक्वेस्ट भी है। अब मैं शुरुआत में आया, इसने क्वेश्चन भी बना दिया। एग्जाम्पल थर्ड में लूँगा एग्जाम्पल थर्ड मैंने ली मे वी यूज़ दिस बुक्स, क्या हम ये किताबें इस्तेमाल कर सकते हैं। सपोज़ हम लाइब्रेरी में गए, वहाँ हम सर से परमिशन मांग रहे हैं क्या हम ये किताबें इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये रिक्वेस्ट भी है क्योंकि इसमें हमारा बेनिफिट है। जब हम किताबें इस्तेमाल करेंगे, पढ़ेंगे, उससे हमें फ़ायदा मिलेगा, लिहाजा ये रिक्वेस्ट भी है। यूजेज नंबर सेकंड है मे की। मे इज़ यूज्ड टू शो स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी इन प्रेजेंट एंड फ्यूचर हैविंग नियर अबाउट 60% चांसेस। मे हमें दिखाता है स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी, यहाँ बोलेंगे पर्टिकुलर पॉसिबिलिटी। ये ऐसी पॉसिबिलिटी होती है जो किसी एक चीज़ से रिलेटेड होती है। ये हमें वो दिखाता है, और वो भी प्रेजेंट और फ्यूचर में, और इसके चांसेस नियर अबाउट 60% होते हैं। पॉसिबिलिटी को एक्चुअली मेजर नहीं किया जाता है, लेकिन मैं इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। यहाँ पर आप एक बात याद रखना, पॉसिबिलिटी की सिर्फ 2 लेयर्स होती हैं। 2 लेयर्स, कोई चीज़ पॉसिबल होगा या इम्पॉसिबल होगा, लेकिन जो प्रोबेबिलिटी होती है इसकी मैनी लेयर्स होती है। सपोज यार कोई चीज़ बहुत ज़्यादा प्रोबेबल होगा, जहाँ पर 90% के करीब चांसेस हैं, इसके मुतालिक हमें बहुत सारी नॉलेज पहले ही होती है, यहाँ पर इस्तेमाल होता है कैन। और कोई चीज़ प्रोबेबल होगा 60% के करीब, यहाँ पर इस्तेमाल होता है मे। और कोई चीज़ प्रोबेबल होगा, पॉसिबल बोलेंगे या प्रोबेबल 50% के करीब, यहाँ पर इस्तेमाल होता है कुड। अगर कोई चीज़ बहुत कम प्रोबेबल होगा, जहाँ पर बहुत कम चांसेस के हैं पॉसिबिलिटी के, वहाँ पर इस्तेमाल होता है माइट, 30% के करीब। मैं इसलिए परसेंटेज में लिख रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। अब मैंने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं। एग्जांपल नंबर 1 है दे मे बी टायर्ड बिकॉज दे वर्कड ए लॉट, वो थक चुके होंगे क्योंकि उन्होंने बहुत काम किया। अब यहाँ पर ये क्लियर है, क्योंकि जब इंसान बहुत ज़्यादा काम करता है वो थक ही जाता है, और ये पॉसिबिलिटी स्पेसिफिक है क्योंकि ये कुछ इंसानों से रिलेटेड है, लिहाजा ये पर्टिकुलर पॉसिबिलिटी है। अगर जनरल पॉसिबिलिटी होती जो बहुत सारे लोगों से रिलेटेड होती हैं, जो बार बार रिपीट होती है, वहाँ पर फिर कैन इस्तेमाल होता है। एग्जाम्पल सेकंड मैंने ली इट मे रेन टुमारो बिकॉज द स्काई इज क्लाउडी, कल बारिश हो सकती है क्योंकि आसमान बादलों से भरा है। अब यहाँ पर ये चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि जब आसमान बादलों से भरा होता है बारिश पड़ने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, और ये एक दिन से रिलेटेड है, टुमारो से रिलेटेड है, लिहाजा ये स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी है। जहाँ पर भी जनरल पॉसिबिलिटी होगी वहाँ पर कैन का इस्तेमाल होता है, और ये जनरल पॉसिबिलिटी इसके मुतालिक हैं बहुत सारी नॉलेज पहले ही होती है, और ये बार बार रिपीट भी होती है। ही मे डिस्टेंस। एग्जाम्पल थर्ड मैंने ली ही मे बी टायर्ड आफ्टर कवरिंग लॉन्ग डिस्टेंस, वो लॉन्ग डिस्टेंस कवर करने के बाद थक चुका होगा। ये तो जाहिर बात है, लॉन्ग डिस्टेंस कवर करने के बाद इंसान थक ही जाता है,
اور یہ ایک انسان سے ریلیٹڈ ہے، لہٰذا یہ اسپیسیفک پاسبلٹی ہے۔ اب آپ کو یہاں تک کلیئر ہو گیا ہوگا۔ یہ میں ہمیں دکھاتا ہے پاسٹ کی پاسبلٹی بھی، جس کے 60% کے قریب چانسز ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر پھر اس کے ساتھ ہیو آئے گا اور V3 آئے گی، یعنی تھرڈ فارم آف ورب آئے گی، پھر یہ سیم اسی طرح پاسٹ کی پاسبلٹی بھی دکھائے گا۔ یوزیج نمبر 3 ہے مے کی۔ مے از یوزڈ ان آپٹیٹو سینٹینس ٹو شو بلیسنگز، کرس، اسٹرانگ ڈیزائر ایٹسٹرا۔ مے آپٹیٹو سینٹینس میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہاں پر یہ دکھاتا ہے بلیسنگس یعنی دعا، کرس بد دعا، اور اسٹرانگ ڈیزائر ایٹسٹرا۔ آپٹیٹو سینٹینس مطلب جملے تمنائی، جس میں انسان اپنی تمنا بیان کرتا ہے، جملے تمنائی۔ اور آپٹیٹو سینٹینس کے اینڈ پر آتا ہے ایکسکلیمیٹری مارک۔ اب میں نے کچھ ایگزامپلس لی ہیں۔ ایگزامپل نمبر 1 ہے مے گاڈ بلیس یو، خدا تمہیں رحم کرے۔ اب اس سینٹینس میں دعا ہے۔ اب یہاں پر میں شروعات میں ہے، لیکن یہ پھر بھی کوشچن نہیں ہے، کیونکہ میں نے آپ کو بولا ماڈل ورب یا ہیلپنگ ورب جب بھی شروعات میں آتا ہے وہ کوشچن بناتا ہے، لیکن آپٹیٹو سینٹینس کے بغیر، یعنی اس کے بغیر۔ اب میں شروعات میں ہے اور یہ آپٹیٹو سینٹینس ہے، اور آپٹیٹو سینٹینس کے اینڈ پہ آتا ہے ایکسکلیمیٹری مارک۔ ایگزامپل 2 ہے مے یو لیو لانگ، خدا کرے تمہیں لمبی عمر ہو۔ اس میں بھی یہ دعا ہے، مے گاڈ ڈسٹرائے یو، خدا تمہیں تباہ کرے۔ اب یہاں پر یہ بد دعا ہے، کرس ہے۔ اب آپ کو یہاں تک کلیئر ہو گیا ہوگا۔ یوزیج نمبر 4 ہے مے شوز پرپز آف دا ایکشن وین یوزڈ ان دا سبارڈینیٹ کلاز۔ مے ہمیں دکھاتا ہے کام کا مقصد بھی، کام کا پرپز بھی، جب ہم مے کو استعمال کرتے ہیں سبارڈینیٹ کلاز میں، یا ہم بولیں گے ڈیپینڈنٹ کلاز میں۔ اٹ یوزولی کمز آفٹر دا ٹرمز سو دیٹ اور دیٹ۔ یہ اکثر سو دیٹ کے بعد آتا ہے یا دیٹ کے بعد آتا ہے۔ اب میں نے یہاں پر کچھ ایگزامپلس لیے ہیں۔ ایگزامپل نمبر 1 ہے ہی ورکس ہارڈ سو دیٹ ہی میں بیکم رچ۔ وہ ہارڈ ورک کرتا ہے، لیکن کیوں؟ مقصد کیا ہے؟ تاکہ وہ امیر بن جائے۔ یہاں پر اس نے مقصد بیان کیا۔ آپ یہاں پر دیکھو سو دیٹ کے بعد میں آیا، اور میں سبارڈینیٹ کلاز میں استعمال ہوا۔ یہاں پر یہ سبارڈینیٹ کلاز ہیں۔ کلاز ورڈز کا ایک گروپ ہوتا ہے جس میں سبجیکٹ بھی ہوتا ہے، ورب بھی، یعنی سینٹینس کا پورا مٹیریل کلاز میں ہوتا ہے۔ اس کی میننگ پھر بھی کمپلیٹ نہیں ہوتی ہے، پھر ہم اس کلاز کو ایک مین سینٹینس سے ملاتے ہیں، تب اس کی میننگ کمپلیٹ ہوتی ہے۔ آپ یہاں پر دیکھو اس سبارڈینیٹ کلاز کی میننگ کمپلیٹ نہیں ہے۔ سو دیٹ ہی میں بیکم رچ، تاکہ وہ رچ بن جائے، تاکہ وہ رچ بن جائے، اس کی کوئی کمپلیٹ میننگ نہیں ہے۔ پھر میں جب اس کو اس کے ساتھ ملاؤں گا اس کی میننگ کمپلیٹ ہوگی۔ ہی ورکس ہارڈ سو دیٹ ہی میں بیکم رچ، وہ ہارڈ ورک کرتا ہے تاکہ وہ امیر بن جائے۔ اب اس کی میننگ کمپلیٹ ہوئی۔ اب ایگزامپل 2 میں نے لی دیر از نیڈ فار مور ڈاکٹرس۔ یہاں پر اور ڈاکٹرس کی نیڈ ہے، لیکن اس کا مقصد کیا ہے؟ سو دیٹ پیشنٹس میں ناٹ سفر، تاکہ پیشنٹس کو دقت نہ ہو۔ ڈاکٹرس کی ضرورت اس لیے ہے تاکہ پیشنٹس کو یہاں پر دقت نہ آ جائے۔ اب یہاں پر آپ دیکھو سو دیٹ کے بعد میں آ گیا۔ ایگزامپل 3 میں لوں گا وی لانگ۔ ایگزامپل 3 میں نے لی وی ایٹ ہیلدی فوڈ، ہم ہیلدی کھانا کھاتے ہیں، لیکن مقصد کیا، پرپز کیا ہے؟ سو دیٹ وی میں لیو لانگ، تاکہ ہم لمبی عمر جی سکے۔ اب آپ کو یہاں تک کلیئر ہو گیا ہوگا۔ یہ اس کے متعلق تھا لیکچر۔ اب ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں۔ تھینکس۔